औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर हज़रत आयशा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करती थी। दोस्तों, वाक़या सुनने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट में या रसूलल्लाह सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, जिस बिस्तर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते थे वो रंगी हुई खाल का था और उसके अंदर खजूर के छिलके भरे हुए थे। यानी पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास एक ही बिस्तर था। उलमा इकराम इसकी दलील के तौर पर वो हदीस बयान करते हैं, जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा गया कि आपको जब हैज़ आता था तो क्या आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने साथ सुलाते थे? तो आपने जवाब दिया, हाँ, जब मैं अपने ऊपर चादर लपेट लेती थी तो उन दिनों हमारे पास सिर्फ एक ही बिस्तर होता था। जब अल्लाह ने मुझे दूसरा बिस्तर अता किया तो मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अलग हो जाती। फिर कुछ वक्त गुजरने के बाद हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपने घर में और भी तकिए बना लिए। इसकी तफसील में आप बयान करती हैं कि मेरे घर तस्वीरों वाला एक कपड़ा था। मैंने उसे अपने घर के अंदर एक कोने में लटकाया हुआ था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ते थे। फिर एक रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए आयशा, इसे मेरे आगे से हटा दो। बस मैंने उसे उतार दिया और उसका तकिए बना लिए। दोस्तों, हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तकरीबन 8 साल 5 महीने गुजारे। इन तमाम सालों में हज़रत आयशा की हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत बेमिसाल थी। यहाँ तक कि खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे बेहद मोहब्बत करते थे। आपका हुजरा मुबारक मस्जिद नबवी की पूरब की तरफ था और उसका दरवाज़ा मस्जिद नबवी में ही खुलता था। इस तरह मस्जिद नबवी में उनका घर रहन सहन बन गई थी। कमरे की चौड़ाई 6 या 7 फुट थी, जिसकी दीवारें पत्थरों से बनाई गई थीं और उसकी छत पर खजूर की टहनियों से बनी हुई थी। छत इतनी छोटी थी कि जो भी खड़ा होता तो उसका सर छत को छू लेता। बारिश से बचाव के लिए बालू से बने कच्चे मसाले से उसे ढाँप दिया गया था, ताकि मस्जिद के दरवाज़ों का एक ही ताक था जो सागवान की लकड़ी से बना हुआ था। उस हुजरे की तरफ एक साहिबान था और ये वही साहिबान था कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों से इलाक़ किया तो इसी साहिबान में 1 माह तक ठहरे। यही वो हुजरा मुबारक है जिसमें हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 50 साल बरस किए। और ये हुजरा इस कदर छोटा था कि जब आप लेटती थी तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नमाज का सजदा करना मुश्किल हो जाता। सही बुखारी की एक हदीस है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सोई होती और मेरे दोनों पाँव आपके सजदे की जगह होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करने लगते तो मेरे दोनों पैर दबा देते तो मैं अपने पाँव समेट लेती। जब आप खड़े हो जाते तो मैं फिर से पाँव फैला लेती। वो फरमाती हैं कि उस ज़माने में घरों में चिराग नहीं होते थे। मतलब हज़रत आयशा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुजरे मुबारक में वो दिन भी देखे जब आपके पास चिराग तक नहीं हुआ करता था। इसी बारे में एक रिवायत इमाम अहमद रहमतुल्लाह अन्हु ने नकल की है कि एक रात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बकरी का कुछ गोश्त भेजा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसे पकड़ा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे काटा। आप फरमाती हैं कि ये काम चिराग के बगैर हुआ और पूछा गया कि ए उम्मुल मोमिनीन, चिराग के बगैर ये सब कैसे मुमकिन हुआ? तो आपने कहा कि उस वक्त अगर चिराग के लिए तेल होता तो हम उसे खाने में इस्तेमाल करते। मतलब आपके पास चिराग अगर होता तो उसे जलाने के लिए तेल मौजूद ना होता। दोस्तों, इन तमाम घरेलू मुश्किलात के बावजूद हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहद खिदमत करती थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ज़रूरतों का मुकम्मल ख्याल रखती थी। यहाँ तक कि आपके बालों में कंघी भी करती थी और कुर्बानी के जानवरों के पट्टे बनाती। हज़रत आयशा खुद तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेती, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम का पूरा ख्याल रखती। इसकी सबसे अच्छी मिसाल खैबर से वापसी के दौरान उस रात की है जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का हार खो गया
تھا تو لشکر والے ان کا حال تلاش کرنے کی وجہ سے وقت پر نہ نکل سکے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ران پر سر مبارک رکھ کر سو گئے۔ جب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو حقیقت کا علم ہوا تو وہ آئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پہلو میں لاٹھی مار کر انہیں ڈانٹنے لگے، لیکن اس کے باوجود حضرت عائشہ نے اپنی جگہ سے حرکت نہ کی کہ کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل واقع نہ ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زیب و زینت کا اہتمام بھی کرتی تھی تاکہ آپ کا انداز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند آئے اور آپ خوش ہو جائیں۔ آپ فرماتی ہیں کہ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے تو میں نے اس وقت اپنے ہاتھوں میں چاندی کے چھلے پہنے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ یہ کیا ہے؟ تو میں نے عرض کیا میں نے انہیں اس لیے پہنا ہے کہ تاکہ آپ کو اچھے لگیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے نہ صرف خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زیب و زینت اختیار کرتی تھی بلکہ عورتوں کو بھی اس کی نصیحت کرتی کہ اے عورتوں، اگر تم شوہر والی ہو تو اپنی آنکھیں خوب صاف رکھو اور انہیں جتنا بھی خوبصورت بنا سکتی ہو ان کو خوبصورت بناؤ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہنے کو بہت پسند کرتی تھی اور اپنی باری کے دن کسی اور پر ہرگز ایثار نہ کرتی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ہم میں سے جس بیوی کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باری ہوتی تو آپ اس سے اجازت لیتے، یہاں تک کہ پھر قرآن مقدس کی جو آیتیں کریمہ نازل ہوئیں اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جن میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے رکھیں اور کر دیں، آپ جسے چاہیں پیچھے کر دیں اور جسے چاہیں پیچھے رکھیں اور جس کو چاہیں اپنے پاس جگہ دے دیں۔ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اس آیت مقدس کے بعد کیا آپ کیا کہتی ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں آپ سے کہتی کہ اے اللہ کے رسول، اگر یہ مجھے اختیار ہوتا تو میں آپ کے بارے میں کسی اور کے لیے ہرگز ایثار نہیں کروں گی۔ بخاری شریف کی ایک اور روایت ہے جس میں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات سوتے وقت میرا جسم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ، کیا تم اس رات مجھے رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ تو میں نے کہا مجھے آپ کی قربت پسند ہے لیکن میں آپ کی خواہشوں کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی نیت باندھ لی اور رو رو کر قرآن کی تلاوت فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کندھے آنسوؤں سے بھیگ گئے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر تلاوت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے آنسوؤں سے تر ہو گئے، پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے یہاں تک کہ زمین آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ آئے اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے تمام گناہوں کو معاف نہیں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، تو کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں؟ پھر اللہ تعالیٰ نے اس رات میں ہی یہ آیت نازل فرمائی۔ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں دن اور رات کی کروٹ بدلنے میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں۔ دوستو، بے شک اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا۔ ہر چیز کی پیدائش میں ایک ایسی حکمت ہے جو انسانی علم میں نہیں آ سکتی۔ دعا ہے اللہ ہمیں بھی دین اسلام کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور ہمیں کامل ایمان کی دولت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔